माना कि तेरा शहर में सानी भी नहीं है, इस बात की मुझको परेशानी भी नहीं है, फिर क्यों लगाए बैठे हैं स्विस बैंक से उम्मीद, दौलत जो वहां है यहां आनी भी नहीं है। अभी तक आस है दिलाई जा रही, लो फिर आ रहे वास चौधरी। चेहरो आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। क्या बात है, आज आप और हिबा तो मैचिंग करके आए हुए हैं। क्या उन्होंने आपकी स्कर्ट पहनी है या आपने उनका मफलर? जो उन्होंने पाया है यहोजियां ते चादर मंजिया के उत्ते बिछिया। लगता जिस कॉलेज चो पढ़ती सी उते तुसी बच्चे रख शेते छड़न जांदे। ये एब्स्ट्रैक्ट डिजाइन है, आपको समझ नहीं आएगा। प्यारी लग रही है माशाल्लाह। इस तरह की कुड़ियां ना फ्रूट वाली दुकान तो जमी जाके कहेंगे ये 3 किलो आम दे दें, दो दर्जन केले दे लें और थोड़ा सा धनिया भी डाल दें। वासे भाई बैंक से मैनेजर सी ठाकुर साहब। अच्छा जी। उन्होंने एक दिन बर्बाद ही कर देता, एक दिन बाद उठे गाना गई जान अग नोटा नू ला दे। अपने घर के बुए के बैगर हो रहे क्यों बैगर की हुआ, कहते बुआ नहीं खोलते। मेरे ख्याल बुआ खोलो मेहमान आए। लीजिए बुलाते अपने आज के पहले मेहमान को, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के रुकन है पंजाब असेंबली के अंदर, साथ ही साथ पार्लियामानी सेक्रेटरी फॉर टूरिज्म और मेंबर एंटी करप्शन पंजाब भी हैं, जनाब मामून जाफर तारड़। साथ देने के भाई दूसरी मेहमान जो कि उल्टा तरीके से काम कर रही हैं, पहले उन्होंने ड्रामे में काम किया, फिर फिल्म में काम किया और अब थिएटर करने चली गई हैं, मोहतरमा मीरा सेठी। माशाल्लाह जी, आज दोनों ही मेहमान बड़े खूबसूरत हैं और मामून जाफर साहब चंद के जो खूबसूरत स्मार्ट पार्लियामेंटेरियन है उनमें से एक हैं, और मेरा शेर भी जो है वो आपके लिए है। सेठ बड़े देखे हैं हमने दुनिया में, सेठ बड़े देखे हैं हमने दुनिया में, अंदर से हर एक दिलशिल देसी है, अंदर से हर एक दिलशिल देसी है, और आज हमारे सामने असली ते नस्ली बैठी हैं जो प्यारी सी मीरा सेठी। मीरा सेठी, मेरा शेर बाजी ता डली जी, तेनू मैं बहुत लभ्या सुबह शाम दोपहर दे विच, गली महल्ले हर शहर दे विच, ते कुल्ली नहर दे कंडे ते पा बैठा, क्यों चन्न टहल दा वेख के लहर दे विच, लहर दे विच। जो मोहब्बत की बात करे उसके कान के नीचे धर दो, खाली झोली आंसुओं से तुम भर दो, मुझसे बेवफाई करके शादी कर ली है मीरा, अब मेरी तस्वीरें मुझे वापस कर। कॉन्फिडेंस है आपके इस क्लेम के अंदर, क्या हाल चाल है आपके? जी अल्लाह का शुक्र जी, ठीक खैरियत से हैं जी, बिल्कुल अल्लाह का करम जी। जबरदस्त, कैसी चल रही है हुकूमत? माशाल्लाह बिल्कुल ठीक चल रही है जी, बड़ी ठीक चल रही है, ठीक चल रही तो है। हम लोग हैं भी रो रहे हैं। सर वो रोने वाली बात तो अब वैसे ही मेरे ख्याल से एक हाइप क्रिएट की गई, अदरवाइज तो बिल्कुल ठीक चल रही है। आदत पड़ चुकी हुई है ना हमें? आदत अभी नहीं पड़ी, ऐसा ऐसा पड़ जाएगी। अच्छा ठीक है, इसका मतलब काम ठीक ही नहीं होना। वैसे ये काम होनी ठीक होना है, काम होनी ठीक होना है, तो पहले क्या हो रहा था? ऐसा ऐसा नहीं, ऐसा ऐसा काम ठीक होता जाएगा यार। ये मुझे एक बात बताएं, जब भी आप लोग आते हैं यहाँ पे आप लोग बड़े सेटिस्फाइड होते हैं, जबकि मैं इधर नजर दोहराता हूँ अपने आप को देखता हूँ तो हम लोग बड़ी टेंशन में, ऐसा क्यों है? मैं एक जिक्र करूंगा जी कि हर चीज ग्रेजुअली बेहतर होती है, जितने सालों का बैगेज है उसको ऐसा ऐसा टाइम लगेगा बेहतर होने के लिए। अब एकदम से तो आप ओवरनाइट चेंज नहीं ला सकते, चीजें बेहतर हो रही हैं, इंडिकेटर्स जो हैं इंटरनेशनल वो भी चीजें बेहतर, तो एक टाइम लगेगा इस मुल्क को अपने ट्रैक पर। आप माशाल्लाह पटरी पर चढ़ गए और ये इंशाल्लाह ये मुल्क चलो 50-60 साल दे कर देना ठीक। अच्छा तो आड़े होते ही ठीक हो जाएगा सर, जो तुम 50 साल ला देना तो टमाटर भी इंज दे हो जाने। मीरा आपको बहुत बहुत मुबारक हो सबसे पहले। थैंक यू सो मच माशाल्लाह, ये तो आपने एक अच्छा काम कर दिया,
اور مجھے ایک بات بتائیں، یہ آپ ہر چیز الٹا کیوں کرتی ہیں؟ پہلے آپ نے جرنلزم اور یہ چیزیں پڑھی اور آپ نے پھر چھوڑ کے اس کے بعد ایکٹنگ شروع کر دی، پھر آپ نے جب ایکٹنگ شروع کی تو آپ نے ڈائریکٹ ٹی وی اور فلم پہلے کر لی اور تھیٹر بعد میں کیا جو سب سے پہلے کرتے ہیں۔ اچھا تو یہ کیا کہ بچپن یہ مجھے نہیں پتا تھا کہ تھیٹر سب سے پہلے کرتے ہیں، لیکن اپرچونیٹی شاید نہیں ملی تھی۔ اس دفعہ مجھے پتا چلا کہ ضیاء محی الدین صاحب شیکسپیئر کا ڈراما کنگ لیئر اردو میں کر رہے ہیں۔ اچھا تو میں نے ان کو فون کیا اور میں نے کسی سے کہا کہ فون اٹھا لیں گے، کیونکہ ضیاء محی الدین صاحب ہیں، ان نو نمبرز تو شاید نہیں اٹھاتے۔ انہوں نے کہا نہیں نہیں کر لو، آئی ہیو ٹولڈ ہم کہ ان ایکٹریس از کالنگ یو تو کر لو فون۔ تو میں نے ان کو کال کی، میں نے کہا، اب یہ 3 مہینے پرانی بات ہے، میں نے کہا ضیاء صاحب میرا نام میرا سیٹھی ہے اور میں آڈیشن کرنا چاہتی ہوں آپ کے ڈرامے کے لیے، کنگ لیئر کے لیے، لیکن ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے اور وہ یہ ہے کہ ابھی 2 ہفتوں میں میری شادی ہے۔ تو کہنے لگے آلرائٹ سر۔ سر ضیاء صاحب آئی ایم جسٹ وریڈ، آئی وانٹ ٹو آڈیشن بٹ دا تھنگ از یو نو آئی ہیو ٹو گیٹ میرڈ ان دا مڈل، رائٹ ان دا مڈل۔ سو ہی سر اچھا تو آپ آڈیشن کر لیجیے، آڈیشن میں اگر آپ کامیاب ہو جاتی ہیں ویل اینڈ گڈ، اور اگر کامیاب نہیں ہوتی شادی کر لیجیے۔ ضیاء صاحب کے ساتھ کام کرنا ایک بہت ہی یونیک اور ایک بڑا ہی آڈ ایکسپیرینس ہے جی، کیونکہ پہلے تو مجھے لگتا ہے ضیاء صاحب کے سامنے انسان کو سمجھ نہیں آتی کس زبان میں بات کرنی ہے، کیونکہ جس قسم کے ہم تیتر نہ بٹیر ہیں، نہ ہماری انگریزی پوری ہے، نہ ہماری اردو پوری ہے، نہ ہماری پنجابی پوری ہے، اور ضیاء صاحب کے ہاں یہ تینوں چیزیں پوری ہیں۔ آپ ضیاء صاحب کے ساتھ یا تو صرف انگریزی میں بات کریں یا صرف اردو، یہی تو میں کہہ رہا ہوں۔ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم صرف اسی تو انہوں کے سامنے جاواں گے تے عثمان بزدار ہو جائیں گے۔ بالکل کچھ ایسا ہی ہوگا ہمارے ساتھ۔ تو یہ آپ نے کیسے مینج کیا ضیاء صاحب کے ساتھ؟ نہیں کیا نا، میں ان کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی، سب ان کے اسٹوڈنٹس نیپا کے، نیشنل اکیڈمی آف پرفارمنگ آرٹس کے، تو وہ تو ضیاء صاحب کے ساتھ 4 سال 5 سال کام کر چکے ہیں۔ اب میں بیٹھی ہوتی تھی تو میں کہتی تھی کہ یہاں سے وہ ادھر چلا گیا، گیا واٹ از گیا؟ اوہ اہل پنجاب، اہل پنجاب آپ کا کیا کریں گے، گیا ہوتا ہے گیا۔ تو اس طرح انہوں نے مجھے، آپ نے نوٹ کیا میں نے مسئلہ کہا تھا، مسئلہ نہیں کہا جی، ہاں۔ تو اب یہ نئی چیزیں آپ دیکھیں گے۔ آپ نے نوٹ کیا کہ ہمارے شو پہ ضیاء صاحب کبھی نہیں آئے؟ آپ کا اگر گیا اور مسئلہ جو ہے وہ پکڑا گیا تو یہاں تو ہم مطلب شو نہ ہی کریں، وہ اکیلے کر رہے ہوں گے۔ تسی پنجابی چ گل کرنا تسی ٹھیک رہو گے؟ نہیں مسئلہ یہ نا، وہ اسی پنجابی چ کرنے، اسی یہ مصیبت چ پیندے نہیں، سانو تے 4 سال تو کہہ رہے کچھ کرو، اسی نہیں کر رہے۔ تسی کہہ نہیں رہے سو کہ تسی کوئی مووی لکھی ہے انگلش وچ؟ ہاں جی، ٹھاکر صاحب کہہ رہے تھے، ٹھاکر صاحب نے لکھی ہے۔ ٹھاکر صاحب نے کیا کیا؟ انہوں نے انگلش وچ مووی لکھی ہے جن دا نام کی ہے بھلا؟ میری فلم کا نام ہے ٹھاکر کا کھڑاپ۔ آپ کو ممبر اینٹی کرپشن پنجاب بھی بنا دیا گیا ہے جی۔ یوزلی جب اس قسم کی کوئی ذمہ داری دی جاتی ہے، کوئی بھی حکومتی ذمہ داری ہوتی ہے، تو انسان کا کوئی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے جی۔ بالکل۔ تو آپ کا ممبر اینٹی کرپشن پنجاب بنایا گیا، تو آپ کا بیک گراؤنڈ یا کوئی ایکسپیرینس پہلے جو ہے وہ کرپشن میں رہا ہے یا اینٹی میں رہا ہے؟ نہ جی، اینٹی میں رہا ہے نہ کرپشن میں رہا ہے۔ تو پھر آپ کو کیوں بنایا انہوں نے؟ نہیں، اس میں بات یہ ہوتی ہے، اگر یہ کرائٹیریا آپ لیں گے تو پھر تو ہر بندہ جو ہے نا وہ آپ کو نہیں ملے گا جس کا پاس ایکسپیرینس ہو اس چیز کے لیے۔ اور اس کا ریلیونس اس طرح ہے کہ یہ ایک علیحدہ سے باڈی ہے جو اینٹی کرپشن کی ہیڈ کرتے ہیں، ڈی جی اینٹی کرپشن۔ اچھا، ہم لوگ سی ایم صاحب کے انڈر 3 ممبرز ہوتے ہیں پورے پنجاب میں، جو اس کو اوور لک کرتے ہیں چیزوں کو، کہ اس کے میٹنگز ہوتی ہے منتھلی، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس کس جگہ پہ کیا کیا بہتری آئی ہے اور کیا کار ہے۔ اس کے لیے یو ڈونٹ نیڈ اینی ایکسپیرینس۔ کیا کیا بہتری آئی ہے اینٹی کرپشن پنجاب میں؟ اس کا ایک بڑی لمبی چوڑی فہرست ہے جی، کبھی ٹائم ہوگا تو ضرور دکھائیں گے۔ ہر ڈپارٹمنٹ میں اتنا پہلے کبھی فال نہیں تھا اینٹی کرپشن کا ڈپارٹمنٹ جتنا اب ہے، اور جتنے ہماری یہ زیادہ ہوتی تھی، یہ جو لوکل لیول پہ جو ڈپارٹمنٹس، پبلک ہیلتھ ہو گیا اور اس طرح کے ڈپارٹمنٹ، بہت زیادہ کرپشن تھی۔ اب ماشاء اللہ جو ہے پچھلے سال میں ہماری تقریباً 1.5 ارب روپے کی ریکوری ہوئی ہے۔ ریکوری کی جو یہ صرف اس ڈپارٹمنٹ نے کی۔ انہیں پیسے تھی کٹھے کر لیتے، سارے ڈیم والے واپس کر دے۔ ڈیم فنڈ کا آسانی سے بنایا، سب کا چیف جسٹس صاحب نے بنایا کہ اکاؤنٹ۔ یہ جو سرکاری محکموں میں جو ہوتی ہے کرپشن، اگر اس کو کوئی شخص گزر رہا ہو تو وہ آپ سے رجوع کر سکتا ہے؟ کہ کر سکتے ہیں اینی ٹائم۔ تو یہ آپ سن لیجئے، سارے ان کی شکل بھی پہچان لیجئے، نام بھی لکھ لیجئے، کہ کوئی بھی آپ کو سرکاری محکموں کے اندر اگر کوئی کرپشن کا کوئی، اب تو بڑا ایزی ہے سر، آپ دیکھیں آپ کہیں پہ ہو رہے ہیں، ہر کسی کے پاس جو ہے اسمارٹ موبائل، آپ ویڈیو بنا لیں، آپ کسی ریکارڈنگ کر، ویڈیو مار پڑتی ہے پھر، اگر ان کو پتا چل جائے کہ ان کی ویڈیو بن رہی ہے تو پھر بڑا مارتے ہیں۔ بشر لقمان نے ویڈیو بنائی تھی،
अब टिकटॉक वीडियो की बात नहीं हो रही है। अच्छा अच्छा, ये करप्शन वाली वीडियो है। ओके नो प्रॉब्लम ब्रो, कैरी ऑन। ये तुम तो फंस ही गए हो यार मुबशर लुकमान पे। मेरे प्राण सर, ये बताएं ये क्या मामला है सर मुबशर लुकमान वाला? ये उनका पर्सनल है, मेरे ख्याल से फवाद चौधरी साहब और मुबशर लुकमान की आपस में पहले भी दोस्ती भी बड़ी थी। अच्छा, क्या हुआ उनके दरमियान? उन्होंने मच्छर मारने लगे से फवाद चौधरी साहब, उन्होंने मुंह आगे करता। एक बात ये जरूर करूंगा कि जैसे हम लोग पॉलिटिशियन जो होते हैं, कल भी असेंबली में बात हुई थी कि हम लोगों का ये नहीं होता कि यार अगर किसी के पास प्रूफ है वो लेकर आ जाए। अब किसी के बारे में आप बिलो द बेल्ट बातें करें और आपके पास प्रूफ भी ना हो तो इट डजंट लुक नाइस। हाँ, फिर भी थप्पड़ नहीं मारना चाहिए, थप्पड़ नहीं मारना चाहिए बिल्कुल। उसके अंदर कोई ऐसा नहीं है कि आप क्या कर रही हैं, आप मुझे बताएं। मैं तो अदाकारा हूं ना। आप अदाकार हैं, मगर वो जो जर्नलिज्म की डिग्री आपकी इतनी महंगी लेके दी घर वालों ने, वो उसका क्या किया आपने? नहीं मैंने वैसे डिग्री, आपको ख्याल ही कर लीजिए आप। अच्छा, आई ऑनेस्टली अपने को फैमिली बैकग्राउंड को इंसान मद्देनजर रखता है। आप क्या कर रही हैं? मैं ट्विटर से हट गई हूं। आप यानी कि ट्विटर के ऊपर रिलाय करती हैं खबरों के लिए? आपके अब्बा जी की चिड़िया अल मशहूर पाकिस्तान की, वो आपके क्या खिड़की पे आके नहीं चहचहाती? बिल्कुल भी नहीं। वो क्या सिर्फ रजन साहब की खिड़की की तरफ ही जाती है? वो तो आप उनको बुलाकर पूछ। मैं इसलिए आपसे पूछूंगा, रसाई है मैं वहां तक ही जाऊंगा। वो तो पूछा ही नहीं अबू से कि क्या इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया। मैंने ऑनेस्टली मिस कर दिया ये इंसिडेंट। वैसे मिस करने वाला ही था, इतना फॉलो करने वाला था नहीं। अब आप करवा देते हैं फॉलो तो हम क्या करें, मगर आप जाके अब्बा से। वैसे आपकी कोई मुलाकात हुई है इनके वाले साहब से? नहीं, मेरी कभी नहीं हुई। इनकी मेरी वालदा, इनकी वालदा जो है वो हमारी कुलीग है। बिल्कुल, वो तो आपके साथ पंजाब असेंबली में उनके साथ होती रहती है। अच्छा, वाह वाह वाह, तो यानी कि आपकी वालदा से हुई भी है? जी बिल्कुल। देखा आपने, बड़ी दबंग खातून है, बहुत माशाल्लाह है ना। कोई पार्टी ज्वाइन की उन्होंने अभी तक या नहीं की है? नहीं नहीं, उन्होंने नहीं की अभी तक। वैसे ही वो इंडिपेंडेंट सीट लेके इंडिपेंडेंट ही है, उन्हें कहीं क्या फायदा है, किसी की मदद ही कर दें। लेकिन उन्होंने हुकूमत को वोट तो दिया था जी। वो हर ऐसे मौके पर जब हमें कोई जरूरत होती है तो माशाल्लाह ठीक है, सी काइंड एनफ, वो काफी हेल्प। लेकिन मैं करप्शन के हवाले से एक अच्छी चीज कहना चाहूंगी। जी जी, क्योंकि अभी बिलाल जो मेरे हस्बैंड हैं, उन्होंने ना हमने कराची में एक जगह लेनी थी क्योंकि हम शिफ्ट कर गए हैं कराची, तो वो क्रिमिनल रिकॉर्ड उनको चाहिए होता है किसी भी हाउसिंग सोसाइटी को। तो लाहौर वो गए, थाने गए और उधर उन्होंने सारा किया टू शो कि ही हैज नो पास्ट क्रिमिनल रिकॉर्ड। वो हो गया सारा, उनको पेपर वर्क भी मिल गया। दूसरे दिन उनको फोन आया थाने से कि आपका सारा काम हो गया? उन्होंने कहा जी बिल्कुल हो गया। उन्होंने कहा कि कोई उल्ट पुल्ट चीज तो नहीं हुई, आई ई आपको कोई रिश्वत तो नहीं देनी पड़ी? बेसिकली दैट वाज द मैसेज। एंड बिलाल सेड नो नॉट एट ऑल, एंड दे सेड जी बस ये पता करना था, थैंक यू सर। अच्छा, आई वाज सो इंप्रेस्ड कि उनको फॉलो अप कॉल आई कि आपको कुछ 200 रुपए से ज्यादा जो। तो ये तो फिर यानी कि पीटीआई की हुकूमत ने इससे कहते हैं पंजाबी को फटियां बांध दी हैं। उन्होंने एक चीज नहीं की थी, लाहौर कूड़ा बेशुमार हो गया। लाहौर में कूड़ा बेशुमार, बहुत ज्यादा पिंक पर्पल ब्लू कूड़ा बहुत है। ब्लू पर्पल और ब्लू कूड़ा बहुत, मतलब ब्राइट प्लास्टिक का कूड़ा। हर जगह मैं जाती हूँ मुझे ब्राइट कलर्स में ना कूड़ा नजर आता है। लेकिन खुश रहो, बाद रहो, वो जगह आपके हस्बैंड ने ली है जी। उन्हें कहिएगा ना आपका ब्रदर इन लॉ दो प्लॉट मांग रहा है। जवानी दीवानी न ये हुक्मरानी, नजरिया तो मंशूर सबके अलग है, है कुछ मुश्तरक तो सिर्फ बेईमानी। हो इजलास या टीवी का टॉक शो हो, सुबह शाम होती है बस बदजुबानी।